अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। आज की वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ माज़ी की फ़िल्म स्टार और ख़ूबसूरत अदाकारा निशो बेगम के बारे में। निशो बेगम की बेटी है साहिबा, उनका अपना भी एक करियर है, वो फ़िल्म स्टार रही हैं, अब अपना एक यूट्यूब चैनल चलाती हैं। रैम्बो की वो शरीके हयात हैं। रैम्बो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, आप उनको देखते रहते हैं टेलीविज़न प्रोग्राम्स के अंदर भी, वो भी फ़िल्म स्टार रहे हैं, अभी भी अदाकारी के जौहर दिखाते रहते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम निशो बेगम की साहिबा के मुतल्लिक़ की गई गुफ्तगू को इस वीडियो का हिस्सा बनाने जा रहे हैं। बड़े दुखी अंदाज में निशो बेगम ने गुफ्तगू की है साहिबा के हवाले से और सुनने वाले भी दिल थाम लेंगे और उनकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। हुआ क्या है आखिर, क्यों निशो बेगम इतनी ज़्यादा अफसरदा हैं, आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। आपको याद होगा कि कुछ अरसा पहले मार्च में साहिबा ने अपने चैनल के ज़रिए से, यूट्यूब चैनल के ज़रिए से एक वीडियो लोगों से शेयर की जिसमें दिखाया कि उनके वालिद 45 साल के बाद उनसे मिले हैं, यानी कि उनकी पैदाइश से लेकर इतने साल उनके वालिद उनसे नहीं मिले। और वो भी एक बड़ी जज्बाती वीडियो है, उसको देखने के बाद भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो हुआ क्या? हुआ ये कि निशो बेगम की शादी के बाद इनाम रब्बानी जो उनके शौहर थे 11 माह के बाद ही उनको छोड़कर चले गए और बकौल निशो बेगम के वो तमाम साजो सामान, मालो मता, उनकी कीमती चीज़ें लेकर चले गए और उनके पास सिर्फ उनकी बेटी बची जो उस वक्त पैदा नहीं हुई थी, वो अपनी माँ के पेट में पल रही थी। वो कहती हैं ये मेरी सारी मालो मता थी। और एक इंटरव्यू के दौरान उनसे जब पूछा गया कि क्या आपकी ज़िंदगी में कोई रिग्रेट है, तो उन्होंने कहा कि बहुत से होते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। फिर उन्होंने एक शेर पढ़ा और ये कहा कि ये शेर मेरी आज की ज़िंदगी की अक्कासी करता है। अब वो शेर मैं आपको एज़ इट इज़ सुनाती हूँ, जो बातें उन्होंने कही वो फिर मैं आपको बताती हूँ। कहती हैं, लाजिम नहीं हर बार तुझे हम हो मुयस्सिर, मुमकिन है कि इस बार हमें सच में गवा दे। वो शख्स भला कैसे सकूं पाएगा जिसकी बरसों की रियाजत कोई मट्टी में मिला दे। इस पर वो आप दीदा हो गई, कुछ लम्हे उनसे बोला नहीं गया और फिर वो कहने लगी कि जिंदगी की कमाई जब लुट जाए तो कैसा लगेगा। बड़े ही दुख से उन्होंने ये बात की। फिर वो कहने लगी कि टोटल लॉस, एक्सपेक्टेशंस का, प्राइड का, रिस्पेक्ट का, ट्रस्ट का, कॉन्फिडेंस का, ताल्लुक, मोहब्बत और चाहत का। फिर वो बताने लगी सब कुछ एक झटके में खो जाए तो यू आर अ टोटली लूज़र, आई एम वन ऑफ देम। अपने आप को वो कह रही थी, क्योंकि वो कहती हैं कि मैंने सब कुछ गवा दिया है, मेरे पास कुछ भी नहीं रहा, गम का एक तूफ़ान है मेरे दिल में। पिछले 8 माह से मैंने अपनी बच्ची की शक्ल नहीं देखी है, यानी साहिबा को नहीं देखा है। अब जिस अंदाज से, जिस दुखी दिल से वो बात कर रही थी, वो दिल में उतरती हुई महसूस हो रही थी। वो कहती हैं कि वो जब से बाप से मिली है मुझसे नहीं मिली है। मैंने अपनी बच्ची को हर अच्छे बुरे में साथ रखा, पाला। जिस वक्त रैम्बो का रिश्ता भी आया तो ऐसा नहीं हो सकता था कि मैं उठा के अपनी बेटी दे देती और कहती कि चलो जी ठीक है, लिव योर लाइफ। मैंने उसमें भी बहुत सी शराइत रखी, फिर बेटी की शादी की। उन्होंने कहा हैप्पीएस्ट मोमेंट था जब मेरी बेटी की शादी हुई, बल्कि जो गाने लगे थे मैं खुद उठकर जज्बात में खुशी से उन गानों पर डांस भी करी थी। लोग हैरान और परेशान भी थे। मेरी बच्ची से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन अब मैं अपनी बच्ची से मिली नहीं। फिर वो अपने शौहर इनाम रब्बानी के बारे में कहती हैं कि सब कुछ ले गया था वो। जब मेरी शादी हुई तो मुझे बहुत शौक था, फिल्म स्टार थी मैं, चीज़ें जमा करती थी, वो सब कुछ ले गया। सिर्फ मेरे पास, मेरे पेट में मेरी बच्ची बची थी और इस बार तो मेरी मालो मता के साथ वो मेरे जिगर का टुकड़ा ही ले गया। यानी उनका सोचना और समझना ऐसा है कि कुछ ब्रेन वॉशिंग हो गई है, बच्ची को उनके खिलाफ भड़का दिया गया है। जो इतने साल जिस बच्ची को बड़ी मेहनत से उन्होंने पाला होगा, कैसे बच्ची को हर मौके पे अपने साथ रखा होगा, वो बच्ची जब दूर हो जाए, उनके प्यारे प्यारे 2 नवासे भी हैं, दामाद भी हैं, उनसे ताल्लुक़ ख़त्म हो जाए तो आप सोचें कि उनको कैसा लगेगा। फिर अपनी शादियों के हवाले से भी उन्होंने बात की और बड़े हँसते हुए वो कहने लगी कि 3 शादियाँ की हैं मैंने ज़िंदगी में, और सोशल मीडिया पर अगर मैं देखूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं ही पहली वो इंसान हूँ जिसने 3 शादियाँ की हों। मैंने कोई गैर शरई अमल नहीं किया। मेरी पहली शादी 11 माह चली थी, वो लालच की नज़र हो गई, मुझे नहीं पता था ये सब कुछ हो जाएगा। फिर उसके बाद तस्लीम नामी एक शख्स से उनकी शादी हुई थी जो 6 साल रही, और वो कहती हैं कि 6 साल के बाद उनका इंतकाल हो गया। फिर एक और साहब जमाल पाशा जिनसे उनकी शादी 30 साल तक चली।
پھر وہ بتانے لگیں کہ مجھے آج بھی پرپوزلز آتے ہیں، بڑے اچھے رشتے آتے ہیں، لیکن اب میں شادی نہیں کرتی کیونکہ لوگ بہت باتیں کریں گے، حالانکہ میں کر بھی سکتی ہوں۔ تو اس طرح کی باتیں انہوں نے کی، لیکن وہ بڑی دکھی بھی دکھائی دیں، ان کو بہت اپنی بیٹی سے الگ ہو جانے کا غم ہے۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ سوشل میڈیا پر آ کر بہت باتیں کرتے ہیں۔ اگر ہم فلم سٹارز کی بات کریں، ہمارے لیجنڈری جو اداکار ہیں ان کی بات کریں، تو آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ انٹرویوز کے دوران ایسی بہت سی باتیں سامنے آتی ہیں، ایسی بہت سی چیزیں آتی ہیں جو سوشل میڈیا پر ڈسکس ہوتی ہیں، لوگ ان پر بات کرتے ہیں، تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اندر سے بڑے تنہا اور اکیلے رہ گئے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ اپنے پیاروں سے، اپنے رشتوں سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے بچوں سے، اپنے ماں باپ سے بات نہیں کرتے ہیں، ایک گیپ آ گیا ہے، اکیلے رہ رہے ہیں ایسے بہت سے لوگ۔ تو ہماری زندگیوں میں بھی، ان کی زندگیوں میں بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بڑا خوبصورت سسٹم ہے ہمارا، تعلق میں دوری نہیں آنی چاہیے، محبت چاہت میں شکایات تو ہو سکتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے سے بے خبری ہو جائے۔ اب نشو بیگم یہ بھی بتاتی ہیں کہ جب وہ چھوٹے تھے تو ان کی والدہ کے انتقال کے بعد ان کے بہن بھائی جو اکثر لڑائی جھگڑے کے باعث ایک دوسرے سے بات نہیں کر رہے ہوتے تھے، وہ گھر پہ دعوت کا اہتمام کرتی تھیں، ان کو بلاتی تھیں تاکہ صلح صفائی ہو سکے اور جو بھی اختلافات ہیں ان کے درمیان وہ دور ہو سکیں۔ لیکن ابھی وہ خود ایک بہت بڑے دکھ سے گزر رہی ہیں، اور انہوں نے ریگریٹ کی صورت بھی اس کو بیان کیا، اور صاحبہ خود بھی اب زندگی کے اس دور میں داخل ہو گئی ہیں جہاں ان کے بچے بھی جوان ہیں، ان کا شوہر ان کا بہت خیال رکھتے ہیں، اب والد سے وہ مل لی ہیں۔ اور دیکھیے یہ دیکھ کر تو اندازہ ہوا کہ کتنے عرصے بعد بھی آپ کا رشتہ آپ کو ملے، آپ اس کو سب اختلافات بھول کر گلے لگا لیتے ہیں، لیکن پھر ایسا کیا ہے کہ والدہ جنہوں نے اتنے سال آپ کو پالا پوسا، پڑھایا لکھایا، بڑا کیا، شادی کی، ہر دکھ سکھ میں آپ کے ساتھ رہیں۔ مختلف انٹرویوز ہم دیکھتے رہتے ہیں ان کے، جن میں والد تو نہیں تھے، والدہ اور بیٹی نظر آتی تھیں، اور بڑی خوشگوار زندگی ہوتی تھی، اور ایک دوسرے کے متعلق بڑے پیار سے بات کرتی تھیں۔ یہ دوری بڑا دکھ دیتی ہے، تو صاحبہ کو بھی چاہیے کہ اپنی والدہ سے ملیں، اس طرح کا رویہ نہ رکھیں، کیونکہ اب ان کو اپنی بیٹی کی ضرورت ہے۔ جس وقت بیٹی کو ماں کی ضرورت تھی، وہ لمحہ بلمحہ ان کے ساتھ رہیں۔ اب جب ایک ماں کو ضرورت ہے جو کہ بزرگ بھی ہو چکی ہیں، جذباتی طور پر اتنی اسٹرانگ بھی نہیں ہے، تو بیٹی کو ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ اگر والد نے بھی ماں کے بارے میں کوئی بات کہی ہے تو یہ بھی ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ وہی والد ہیں جو اتنا عرصہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، کبھی پیدائش کے بعد ان کو نہیں دیکھا۔ اگر آپ ویڈیو بھی دیکھیں صاحبہ کی تو اس میں وہ جب اپنے باپ کو اتنے سال کے بعد گلے ملتی ہیں تو پہلا جملہ بولتی ہیں، آنسو ان کی آنکھوں میں ہوتے ہیں، اور کہتی ہیں میرا قصور کیا ہے۔ اس کے بعد وہ بیٹھے ہوتے ہیں ڈرائنگ روم کے اندر، تو والد کہتے ہیں کہ میں شاید اسی لیے زندہ تھا، میری آخری زندگی کے پل چل رہے ہیں، پتہ نہیں کتنی سانسیں باقی ہیں، قبر میں پہنچ چکا ہوں میں، شاید تم سے ملنا تھا مجھے۔ اس کے بعد وہ کافی دن اپنی بیٹی کے ساتھ گزارتے ہیں، وہ ان کو کھانا بنا کر کھلا رہی ہوتی ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ وہ ان کو ملوا رہی ہیں، وہ ہینگ آؤٹ کر رہے ہیں۔ تو یہی خوشیاں جو اس شخص کو دی گئی ہیں جس نے آپ سے کبھی تعلق نہیں رکھا، آپ کو پیدائش کے بعد کبھی ملنے نہیں آئے، اور آج 45 سال بعد آئے ہیں اس سال، تو آپ کی والدہ جس نے ہر لمحہ آپ کا ساتھ دیا، اس کو آپ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ یہ بڑا دکھ محسوس ہوا نشو بیگم کو اس طرح دیکھ کے، یقینی طور پر بہت سے لوگ بہت دکھی ہوئے ہوں گے۔ تو صاحبہ آپ پلیز اپنی والدہ سے جا کے ملیے، اور سب لوگ ان سے کہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پر چیزیں نظر آتی ہیں، کہ اپنی والدہ کو ملیں جا کر۔ اس حوالے سے ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ ری یونین ہو جائے دوبارہ سے پوری فیملی کی۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔